बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज फिर से हमारी ट्रांसमिशन है, स्पेशल ट्रांसमिशन पाकिस्तान टेलीविज़न की। हम 58th एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं। मैं आपकी मेज़बान सहर शाह रिजवी और मैं हूँ सोबिया फैसल। मोहब्बतों के इस सफ़र में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। आज हमारी ट्रांसमिशन का 7वां दिन है और हम यहाँ सेलिब्रेट कर रहे हैं पाकिस्तान की 58th एनिवर्सरी, जो कि जारी रहेगी 26 नवंबर तक। रोज़ाना इसी टाइम हम रहेंगे आपके साथ, तो आप भी हमारे साथ ही रहिएगा। पाकिस्तान टेलीविज़न की अगर बात की जाए तो किसी भी फील्ड की बात की जाए, किसी भी शोबे की बात की जाए, ऐसी अजीम हस्तियाँ यहाँ से बनी हैं जिनको आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। तो इनमें से ही कुछ ऐसी हस्तियां हैं जिनको हम अपने इस प्रोग्राम में बुलाते हैं और उनसे करते हैं मज़े की बातें। जी हाँ, तो हमारा आज का प्रोग्राम भी कुछ स्पेशल है। सहर, आप हमें बताएंगी कि आज के हमारे मेहमान कौन हैं और आज का हमारा जो प्रोग्राम है वो दूसरे प्रोग्राम से मुख्तलिफ किस तरह है? जी नाजरीन, तो हमारा आज का प्रोग्राम बहुत स्पेशल है और पाकिस्तान टेलीविज़न के हवाले से इन्होंने बात की जैसे, तो आज अदब की बात करेंगे, कुछ शेर और सुखन की बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमारी कोशिश होगी कि अदबी गुफ्तगू करेंगे, अदीबों की बातें, शायरों की बातें, और क्या पाकिस्तान टेलीविज़न पे कितने अदबी नोयत के प्रोग्राम हमने देखे हैं, देख के बल्कि बड़े हुए हैं। सलीके से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, सलीके से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, अभी कुछ लोग ऐसे हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। कितनी खूबसूरत ज़ुबान है और उस पर जो प्रोग्राम हमेशा होते रहे हैं, कितने कमाल के प्रोग्राम होते रहे हैं। तो आगाज़ करते हैं प्रोग्राम का, और सबसे पहले हमारे नाजरीन को बताऊं जो शख्सियात इस टाइम हमारे साथ बैठी हुई हैं, मौजूद हैं, उनको वेलकम कहते हैं। सबसे पहले पर्सनालिटी जो हैं, इन्होंने पाकिस्तान टेलीविज़न के प्रोग्राम्स, बहुत सारे प्रोग्राम्स, अदबी प्रोग्राम्स इन्होंने किए हैं और बतौर मेज़बान किए हैं माशाल्लाह से। और इनका जो ताल्लुक़ है वो अदब से है, वो गज़ल हो, नसर हो, नज़म हो, माशाल्लाह से इतना अच्छा लिखते भी हैं। और इसके साथ साथ इन्होंने जो प्रोग्राम्स किए उससे सोबिया हमने कितना कुछ सीखा है माशाल्लाह से। बहुत ही रिस्पेक्टेबल पर्सनालिटी हैं। वेलकम कहते हैं फरासत रिजवी साहब को। अस्सलाम वालेकुम सर। जी, बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ आज मौजूद हैं। मैं थोड़ी कंफ्यूज भी हो गई क्योंकि आप बैठे हुए हैं साथ और शेर व शायरी की बात, अदब की बात हो रही है, तो कोई भी लफ्ज़ ऐसा ना निकल जाए जो गरां गुजरे। तो बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप हमारे साथ हैं। और सोबिया, हमारी जो दूसरी शख्सियत हैं वो भी बहुत प्यारी और ख़ास है। जी सहर, तो आज की जो हमारी दूसरी मेहमान हैं वो भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं हैं। उन्होंने बहुत सारे अदबी प्रोग्राम्स की मेज़बानी भी की है और बहुत सारे अदबी प्रोग्राम्स की तहरीर भी की है, और सिर्फ इतना ही नहीं, अपने वालिद की तरह एक आला शायरा भी हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं हमारी आज की दूसरी मेहमान मोहतरमा अमरीन हसीब अंबर। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक ठाक। बहुत ग्रेसफुल, बहुत खूबसूरत लग रही हैं। बहुत शुक्रिया, लेकिन आप दोनों से कम। नहीं, बहुत प्यारी लग रही हैं माशाल्लाह से। बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप दोनों आज आए हैं, अदबी गुफ्तगू कर रहे हैं। और इस अदब में पाकिस्तान ने इतना सर काम किया है, इतना ज़्यादा काम किया है। कैसे तजर्बात रहे पाकिस्तान टेलीविज़न के साथ आपके, ज़रा हमारे नाजरीन और हमारे साथ शेयर करें। देखिए, बात यह है कि बहुत उदास करने वाली बातें हैं। बहुत से लोग याद आएंगे जो अब इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन वो बहुत कीमती लोग थे। इदारे जो हैं वो इमारतों से नहीं पहचाने जाते, इदारे अपने अफराद से पहचाने जाते हैं। वाह वाह। और इदारे हमेशा अपने अफराद के किरदार और उनके अमल में ज़ाहिर होते हैं। वो ज़माना जो 70 का ज़माना हमने यहाँ टीवी में देखा, वो इल्म व अदब के एतबार से बड़ा रिच, बड़ा सरवतमंद ज़माना था और बहुत बड़े बड़े लोग ज़िंदा थे। और वो इतने बड़े लोग थे कि आज हम किताबों में, तज़किरों में कहानियों और अफसानों की तरह उनका ज़िक्र पढ़ते हैं। बिल्कुल। और उनका उसी तरह ज़िक्र करते हैं जैसे वो एक दास्तान थे। लेकिन वो हमारे अहबाब थे, हमारे साथ रहते थे, हमारे साथ घूमते थे, फिरते थे, टीवी की कैंटीन में बैठते थे। यहाँ जितने लोग थे, असल में जब टेलीविज़न कायम हुआ पाकिस्तान में जी, तो इसके जो कायम करने वाले बुनियादी आदमी थे वो जुल्फ़िकार अली बुखारी साहब थे। और जुल्फ़िकार अली बुखारी जो है वो ऑल इंडिया रेडियो से लेके
اور یہاں تک براڈ کاسٹنگ کے ایک بڑے آدمی تھے، اور اپنی تاریخ کے اور اپنے دور کے سارے بڑے اہل قلم اور ادیبوں کے سرپرست کی طرح تھے اور ان کے احباب میں شامل تھے وہ۔ تو یہ جو ٹی وی اسٹیشن تھا کراچی کا، یہ آپ سمجھ لیجئے کہ ریڈیو پاکستان کی ایک توسیع تھا، ریڈیو پاکستان کا ایک ایکسٹینشن تھا، اور ریڈیو پاکستان سے بڑا ثقافت کا اور تہذیب کا اور ادب کا کراچی میں 75 سال میں، اب تو 75 سال کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے، حالانکہ ریڈیو بہت پہلے جو ہے ادبی اور تہذیبی طور پہ ختم ہو گیا، لیکن 75 سال کی تاریخ میں اتنا بڑا لٹریچر کا، آرٹ کا کوئی مرکز نہیں تھا۔ بالکل۔ تو وہی لوگ یہاں آئے جو ریڈیو کے تربیت یافتہ لوگ تھے۔ کیسے کیسے لوگ تھے یہاں جو پروڈیوسر سے، آپ ان کو دیکھیے، تشبیہ الحسن سید صاحب، کیا پڑھے لکھے آدمی تھے، شہزاد خلیل صاحب، یعنی ڈرامے میں جو ان کا جو ہنر تھا اور جو ایکسپرٹیز تھی، اس کے علاوہ وہ دری زبان کے ادب سے واقف تھے اور دری زبان کے شعر سناتے تھے، اور دری آپ کو پتہ ہے کہ وہ زبان ہے جو فارسی کی ماں ہے، فارسی جو ہے وہ دری زبان کی بیٹی ہے، جیسے اردو، پنجابی، مراٹھی، سندھی، اس کو آپ کہتے ہیں کہ سنسکرت کی بیٹیاں ہیں، ان کی مدر جو ہے سنسکرت ہے، یعنی وہ زبانیں جو سنسکرت سے نکلی ان کو پراکرتے کہتے ہیں نا ٹیکنیکل لسانی زبان میں، تو وہ دری زبان کے بڑے زبردست پڑھے لکھے لوگوں میں تھے۔ یہاں تک کہ جو ایک میک اپ آرٹسٹ تھی یہاں، للی رضا، بہت خوبصورت، بہت بااخلاق خاتون تھی، ان کو آدھا دیوان حافظ یاد تھا، وہ اتنی اچھی فارسی بولتی تھی اور اتنی اچھی پرشین جو ہے وہ جانتی تھی۔ یہ بتانے کا مقصد افراد کی تعریف کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ بتانے کا مقصد ہے کہ اس وقت ادارے میں کتنے اہم اکیڈمک لیول کے لوگ موجود تھے، اور ان کی فکر اور ان کے ویژن سے اس ادارے کا امیج جو ہے وہ کتنا انہانس ہوا اور کتنا بڑا ہوا۔ وہ فارسی کے بہترین شعر ان کو یاد تھے، مرغوب تھے یہاں ایک میوزک کے پروڈیوسر تھے، کیا موسیقی کی معلومات تھی، وہ ستار ان کے کمرے میں رکھا رہتا تھا، تبلے کی ایک جوڑی، سینکڑوں اصطلاحیں میں نے ان سے سیکھی، یعنی تبلے میں جھپ تال کیا ہوتی ہے، 3 تالا کیسے بجتا ہے، ستار کی پوری تاریخ، اوڈو، کھاڈو، سمپورن، راگ، یہ سب مجھے کچھ پتہ نہیں تھا، میں ان کی گفتگو سنتا تھا اور اسے یاد کر لیتا تھا۔ بڑے بڑے موسیقار جو ہیں ان کے پاؤں چھوتے تھے۔ اسی طرح ایک یہاں ایک پروڈیوسر تھے اسکرپٹ میں، اور بالکل معمولی سے لباس میں اور بہت سادہ سے انداز میں رہتے تھے، لیکن آج ان کو پوری اردو دنیا جانتی ہے۔ ان کا نام تھا ذاکر اعجاز۔ وہ اسکرپٹ ایڈیٹر بھی نہیں تھے، مدبر صاحب کے زمانے میں اسکرپٹ پروڈیوسر تھے۔ انہوں نے ایک کتاب کا 2 جلدوں میں ترجمہ کیا ہے، زخیم، جو مجلس ترقی ادب سے چھپا ہے۔ ویسٹ کی ایک بہت بڑی کتاب ہے جس کا نام ہے گولڈن بو۔ وہ اتنی زبردست کتاب ہے کہ اگر اسے آپ نے نہیں پڑھا تو آپ نے اپنی زندگی کے 25 سال ضائع کر دیے۔ بہت زبردست کتاب ہے۔ ہاں، اس میں انہوں نے اساطیر، جتنی دیو مالائیں ہیں، قدیم مذاہب ہیں، قدیم طلسم ہیں، جادو ہیں، کہانت ہے، یعنی جو قدیم مصر میں اور زمانہ ما قبل تاریخ میں جو طلسم ہوتے تھے، کہانت جس کو کہتے ہیں، کاہن جو ہوتے تھے، اس کا تجزیہ کیا اور اس کو جدید سائنس تک لے کے آئے ہیں۔ یعنی ان کا کہنا یہ تھا، یہ جارج فریزر کی کتاب ہے، ان کا کہنا یہ تھا کہ جو جادو ہے یہ را سائنس ہے۔ انہوں نے ثابت کیا ہے کہ یہ ایک خام سائنس تھی جو جادو کہلاتی تھی، بعد میں یہ اس میں ایک لاجک اور اس میں ایک ایکسپریمنٹ اور اس میں ایک امپیریکل ایک طرز پیدا ہو گیا اور یہ سائنس میں تبدیل ہو گئی، عقلی سائنس میں۔ اس کا ترجمہ انہوں نے کیا ہے شاخ زریں کے نام سے، جو لاہور مجلس ترقی ادب سے چھپا ہے۔ جب وہ یہاں سے ریٹائر ہو گئے تو میں نے کتاب دیکھی تو میں حیران ہو گیا کہ اتنے بڑے آدمی سے ہم مذاق کرتے تھے اور اس کو ایک عام آدمی سمجھتے تھے، شاخ زریں۔ اس سے آپ اندازہ لگائیے یہاں کیسے لوگ تھے۔ عبید اللہ علیم تھے، عبید اللہ علیم صرف قوالی کے پروگرام کرتے تھے، اور اس زمانے میں بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی پر وہ خطوں کے جواب دیتے تھے، بڑی دلچسپ گفتگو کرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ قاسم جلالی تھے، جن کو سب لوگ پورے ٹی وی میں دادا کہتے تھے، کیونکہ وہ ان کی شکل ذرا سانولی تھی، تو وہ بنگالی ہونے کی وجہ سے وہ دادا بنگالی میں بڑے بھائی کو کہتے ہیں، تو وہ پورا ٹی وی ان کو دادا کہتا تھا۔ پان کھاتے رہتے تھے، اور جو انہوں نے ڈرامے کی، آخری چٹان وغیرہ تھا، کیا یعنی تاریخی ڈراموں میں تو انہوں نے کمال کر دیا۔ اور سلیم احمد وہ اس کی جو ہے اس کے اسکرپٹ لکھتے تھے، تو میں سلیم بھائی کے پاس جاتا تھا تو وہ کہتے تھے بھائی بیٹھو ذرا تعبیر کی آخری قسط لکھ دیں، یعنی تعبیر کی آخری قسط کوئی غزل ہے کہ ابھی 10 منٹ میں لکھ دیں گے۔ اور انہوں نے قلم نکالا ایگل کا
اور وہ قلم چلتا بھی نہیں تھا, انک بھی نہیں بھری جاتی تھی اس میں. اچھا. تو وہ انہوں نے روشنائی رکھی اور مجھ سے کہا ذرا بیٹھو 1 گھنٹے, اور انہوں نے لکھا بھائی یہ جلالی کو دے دینا, یہ آخری قسط ہے. میں نے کہا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں یہ آخری قسط ہے, ان کو دے دینا تعبیر. اتنے بڑے لوگ تھے. پھر افتخار عارف صاحب یہاں اسکرپٹ میں تھے, سارے شاعر ادیب, پروین شاکر بیٹھی رہتی تھیں, دلاور فگار بیٹھے ہوئے ہیں, راغب مراد آبادی بیٹھے ہوئے ہیں, شاعر لکھنوی بیٹھے ہیں, صحبہ اختر بیٹھے ہیں, سلیم کوثر یہاں کاپیز تھے. اور کیا بانکے اور پنجاب سے آئے تو کیا بانکے اور کیا انوکھے شاعر تھے. تو ایک ایسی فضا تھی جو ایک علمی ادبی طور پہ اتنی رچ تھی. اور آپ کو پتہ ہے سیلز اور مارکیٹنگ کے جنرل مینیجر کون تھے؟ شان الحق حقی, جنہوں نے آکسفورڈ ڈکشنری کے معنی کا ٹرانسلیشن کیا ہے, بہت ضخیم کام کیا ہے جو آکسفورڈ یونیورسٹی نے چھاپا ہے, اور تلفظ کی ایک ڈکشنری مرتب کی ہے جو دنیا میں پہلی ڈکشنری ہے اردو تلفظ کی, فرہنگ تلفظ. اور اس وقت, اب تو بعد میں انہوں نے کینیڈا جا کے داڑھی وغیرہ رکھ لی تھی, لیکن داڑھی اسلامی نہیں تھی, وہ ان کی ایک ماڈرن داڑھی آپ سمجھیے. اور بڑے باتیں تو چلتی رہیں گی. لسانیات کا بہت بڑا نام تھا. امرین صاحبہ کی طرف بھی آتے ہیں, ہم ان کے پاس بھی جاتے تھے. کچھ سوال ان سے بھی کر لیتے ہیں. جی امرین صاحبہ, آپ مجھے یہ بتائیں کہ علم و ادب کی ترقی میں پاکستان ٹیلی ویژن کا کردار کیسا رہا, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں ابھی جیسے فراست رضوی صاحب کہہ رہے تھے تو آپ کو اندازہ ہو ہی گیا کہ پورا سمجھیے کہ ادبی مرکز جو تھا وہ کراچی ٹیلی ویژن سینٹر تھا. اور ہمارا جو رابطہ ہوا پاکستان ٹیلی ویژن سے تو وہ 90s کی بات ہے کہ ہم نے یہاں آنا شروع کیا, کام کرنا شروع کیا, بحیثیت شاعرہ بھی آئے, پھر میزبانی بھی کی, پھر اسکرپٹ رائٹنگ بھی کی, ریسرچ بھی کی, مختلف حیثیتوں سے ہم نے کام کیا. لیکن یہ ماننے والی بات ہے کہ زبان و ادب کو پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر نے بہت فائدہ پہنچایا. لوگ اپنا املا درست کرتے تھے ٹیلی ویژن دیکھ کر, اور انہیں معلوم ہوتا تھا کہ یہ لفظ جو ہے اس کا تلفظ کیسے ہوگا. جو ڈرامے ہوتے تھے اس کی کئی دن ریہرسلز ہوتی تھیں, اور جو ادبی پروگرام ہوتا تھا اس کے لیے باقاعدہ جب ہم لوگ آتے تھے تو پہلے سب کی شاعری لی جاتی تھی اور وہ اسکرپٹ ڈپارٹمنٹ جاتی تھی, اس شاعری کو دیکھا جاتا تھا اور پھر وہ اپروو ہوتی تھی کہ یہ اس قابل ہے کہ آپ یہاں پڑھ سکتے ہیں. کہ ان لوگوں کو یہ فکر ہوتی تھی کہ معیار سے کہیں ذرا بھی کوئی کمتر چیز نہ جائے, جبکہ جن کو بلایا جاتا تھا وہ بھی ایسے نام ہوتے تھے کہ جن کے بارے میں پورا یقین ہو. یعنی اس وقت پاکستان ٹیلی ویژن کا مشاعرہ پڑھنا آپ کے لیے ایک مستند شاعر ہونے کی ضمانت تھی کہ آپ کو پاکستان ٹیلی ویژن میں بلایا گیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ مستند شاعر ہیں, آپ سرٹیفائیڈ شاعر ہیں. بالکل. تو وہ چیز بھی ایک بہت زبردست کام کرتی رہی. اور پھر بہت بڑی شخصیات نے یہاں پر کام کیا, پھر یہاں پر ان کا تشریف لانا, پھر اس وقت ایک ہی چینل, پھر وہ کچھ ہی چینلز شروع ہوئے, لیکن ادبی پروگرام کا جو معیار ہمیشہ پی ٹی وی پہ رہا وہ کہیں اور دیکھنے میں نہیں آیا. اس لیے کہ ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ٹیلی ویژن کو ایک اکیڈمی کا درجہ حاصل ہے. ہماری بھی جتنی گرومنگ ہوئی ہے بحیثیت ایک ٹی وی میزبان وہ پی ٹی وی پہ ہوئی ہے, اور ہمیں اس پہ فخر ہے کہ ہم نے یہاں سے سب کچھ سیکھا. یہاں تک ہمیں بتایا گیا کہ کیمرے کے سامنے بیٹھتے کیسے ہیں اور کس طرح کیمرے کے سامنے بات کی جاتی ہے. تو یہاں پر آپ یقین کریں کہ میک اپ آرٹسٹ سے لے کر کیمرہ مین, پروڈیوسر, ہر شخص آپ کو سکھانے کے لیے بیٹھا ہے. آپ سیکھنے والے بن جائیں تو وہ آپ کو ایسی ٹپس دیتے ہیں کہ آپ کو زندگی بھر کام آتی رہیں گی. اور ہم نے اکثر دیکھا کہ یعنی آپ یہ دیکھیے کہ ایک آرٹس کاؤنسل میں کانفرنس ہوئی جب پہلی, تو ایک صاحب مصر سے آئے اور انہوں نے کہا کہ میں یہاں اور تو کسی کو نہیں جانتا, اور پھر ہماری طرف اشارہ کر کے کہا میں ان کو جانتا ہوں. اچھا بھائی آپ کیسے جانتے؟ کہ لیں وہ پی ٹی وی دیکھتا ہوں میں, وہاں پہ ایک پروگرام میں یہ ہوتی ہیں. تو ہم میزبان تھے. تو یہ سوچئے کہ پاکستان ٹیلی ویژن نے صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں اردو زبان و ادب کو ترقی دی ہے, ترویج دی ہے, تعارف کرایا ہے. اور یہ ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے پاکستان ٹیلی ویژن کا جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اور انہوں نے ہمیشہ معیاری کام کیا, یعنی کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ایسا مشاعرہ چلا گیا ہو کہ لوگوں نے کہا یہ کیا تھا. کئی ہم نے ایسے مشاعرے بھی دیکھے کہ پھر افسوس ہوتا ہے کہ یہ کیا ہوا تھا ایک ٹیلی ویژن پر. لیکن پی ٹی وی پر ہمیشہ بہت عمدہ پروگرامز ہوتے رہے ہیں جس سے سیکھنے کا موقع ملا ہے ہم لوگوں کو بھی. اب آپ سوچئے نا, ابھی فراست رضوی صاحب بول رہے تھے تو کتنا کچھ ہم لوگوں نے سیکھ لیا. تو ایسے پروگرامز مسلسل ہوتے رہے ہیں اور اس سے ہم سب بہت سیکھتے رہے ہیں. اس میں املا بھی درست ہوتا تھا, تلفظ بھی درست ہوتا تھا,
بہت سے نئے الفاظ سیکھنے کو ملتے تھے. اب جیسے کسوٹی پروگرام تھا, اسی سے دیکھیے کہ کس قدر لوگوں کے ذخیرہ الفاظ میں اضافہ ہوتا تھا, کس قدر نئی چیزوں کے بابت انہیں معلوم ہوتا تھا. پھر نیلام گھر ہوتا تھا, نیلام گھر میں ادب کا ایک سیگمنٹ, یعنی اس وقت کے جتنے پروگرامز ہوتے تھے اس میں ادب کو لازمی حیثیت حاصل تھی کہ چاہے آپ انٹرٹینمنٹ کا پروگرام بھی کیوں نہ کر رہے ہوں لیکن اس کے اندر ادب کا کوئی نہ کوئی سیگمنٹ ضرور ہوگا. اچھا, ڈرامے اگر ہو رہے ہیں تو اس میں بھی تلفظ کا خیال ہوگا, جملے کی بناوٹ ایسی نہیں ہوگی جیسی آج کل ہم سن لیتے ہیں, جس کو ہم اسٹریٹ لینگویج کہتے ہیں, اس ٹائپ کا کوئی لفظ استعمال نہیں ہوتا تھا. تو ہمارا خیال ہے کہ زبان کو ستھرا کرنے میں پاکستان ٹیلی ویژن نے بہت بڑا کردار ادا. یہاں کی تو فضا بھی ادبی ہے سحر, یہاں آتے ہیں تو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ہی ملتا ہے. بالکل. اچھا, ہم ادب کی بات کر رہے ہیں تو مشتاق احمد یوسفی کا بہت بڑا ادب میں نام رہا ہے, اور مشتاق احمد یوسفی صاحب کے حوالے سے ایک ہم نے کلپ بنایا ہے, آئیے ہمارے ناظرین کو دکھاتے ہیں. آپ نے ایک جب پہلی کتاب لکھی تو اس میں کہا کہ مجھے چڑ ہے جذباتی مردوں سے اور غیر جذباتی عورتوں سے اور شطرنج سے, اور جب تک دوسری کتاب کا مجموعہ آیا اتنا اضافہ ہو گیا کہ اس میں کرم کلا بھی آ گیا اور پنیر بھی آ گیا اور کافی بھی اور کافکا بھی اور گیندے کا پھول بھی اور خوبصورت عورت کا شوہر بھی. تو یہ عمر کے ساتھ ساتھ چڑوں میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. میرے خیال میں جو آخری چڑ ہے وہ تو آپ کی آسانی سے سمجھ میں آ گئی ہوگی. بقیہ چڑ کے متعلق یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے آدمی کو جی جلانے کے مواقع زیادہ میسر ہوتے جاتے ہیں. مثلا یوں دیکھیے کہ پہلے جن حضرات کی آواز صرف ریڈیو پر سننی پڑتی تھی اب ان کی صورت بھی برداشت کرنی پڑتی ہے. میں فرش پر بیٹھ کر لکھتا ہوں اردو کے جتنے مضامین لکھے ہیں وہ فرش پر بیٹھ کر لکھے ہیں, ایسے یہاں پر وہ رکھ کے جیسے منشی اور کاتب رکھ لیتے ہیں ایسے رکھ کے لکھتا ہوں. کرسی اور میز پر بیٹھ جاؤں تو ایک جملہ میں اردو کا نہیں لکھ سکتا, لیکن اگر فرش پر بیٹھ جاؤں تو انگریزی نہیں لکھ سکتا. بلکہ انگریزی میں تو یہ ہے کہ جب تک ٹائی باندھ کے میز کرسی پر نہ بیٹھیں تو انگریزی گرامر قابو میں نہیں آتی. واہ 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 واہ, کتنی ساری یادیں تازہ ہو گئیں. سحر, میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں کہ ایک اور ویڈیو کلپ ہے ہمارے پاس جو ڈاکٹر جمیل جالبی صاحب کا ہے, تو آئیے ہم بھی دیکھتے ہیں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. ہر زبان میں اس کی ترکیب نحوی ہوتی ہے. صحیح. کہ جملے کو جب آپ اس زبان میں جملہ ادا کرتے ہیں یا جملہ کاغذ پر لکھتے ہیں تو اس کا فاعل, اس کا مفعول اور اس کا فعل جو ہے اس کی ایک خاص ترتیب ہوتی ہے. صحیح ہوتی ہے. جی. انگریزی زبان کی جو ترتیب ہے وہ اردو کی ترتیب نہیں ہے. درست. اس کی ترکیب نحوی مختلف ہے. تو جب وہ ترکیب نحوی کے حدود میں داخل ہونے کی کوشش کرتی ہے انگریزی زبان, اور ہمیں جو کچھ بھی آتا ہے ہم اسی کی طرف پوری توجہ دے رکھی ہے, اسی کو سیکھ رہے ہیں, تو اس کے ساتھ یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. نہ انہیں اردو آتی ہے, نہ اپنی زبان آتی ہے, نہ انہیں انگریزی آتی ہے. نتیجہ یہ ہے کہ پوری ہم نے نظام تعلیم کو برباد کر رکھا ہے. جی ناظرین, تو اسد محمد خان صاحب کا بھی ایک کلپ ہمارے پاس موجود ہے, وہ بھی ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. افسانے اصل میں ایک میرے اندر اسٹوری ٹیلنگ کا ایک شوق تھا, تو میرے سارے سینئر دوستوں نے, سید سلیم احمد نے اور عطر نفیس نے, انہوں نے کہا کہ بھائی تو ٹھیک ہے ہم تمہارے گیتوں کے بہت پسند کرنے والوں میں سے, لیکن اب کچھ لکھو ایسا. تو میں نے اپنے دوست ساقی فاروقی, خواجہ سگ پرست ساقی, میں 1990 میں یا 20,000 میں 2-3 چکر میں نے لگائے تھے اسپین کے کہاں کے, تو ساقی کے یہاں میں 8-9 مرتبہ جی گیا. تو میں نے اس سے یہ کہا تھا کہ بھائی مجھے وحشت ہوتی ہے کتوں کی خورد سے. تو کہنے لگے کہ تجھے تو ان سے دوستی کرنا پڑے گی. میں نے کہا مشکل ہے, تم سے دوستی کر لیا
कर ली तो समझो कि मैंने एक बहुत बड़ा काम किया। तो बहुत खुश हुआ। लेकिन उसने फिर इंतज़ाम किया, बार बार जाता रहा मैं, तो वो अपनी अहलिया से कहता था कि भाई वो आ रहा है असद। तो वो एक छोटा सा दालान था जहाँ वो उनको पहुँचा देते थे, 2-3 दिन मैं रहता था। सही। अच्छा वक्त गुजारा। जी नाजरीन, तो ये आपने देखा था असद मोहम्मद खान साहब का क्लिप। जी सर, तो बताएं आपने क्लिप्स देखे, आपको कैसे लगे? भाई असद भाई तो आपको पता है कि इस वक्त हिंदुस्तान पाकिस्तान में अगर कोई सबसे बड़ा अफसाना निगार बाकायद हयात है, खुदा उन्हें तवील उम्र दे। और ये नैयर मसूद साहब के इंतकाल के बाद अब सबसे बड़ा नाम यही है। और हमने तो असद भाई को बहुत आगाज़ से यहाँ देखा है। और एक ज़माने में तो असद भाई जो हैं, चूँकि एक ग्रुप था छोटा सा, जिसमें अभी जो पीपल्स पार्टी के सेनेटर हैं हमारे करार भाई के, करार भाई तो नहीं कहना चाहिए, उनको सब बाबा कहते थे। करार हुसैन को हर शख्स जो है बाबा कहता था। उनके बेटे हैं और बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, बहुत अच्छे सियासतदान हैं। तो उनके ये दोस्त थे असद मोहम्मद ख़ान, ज़काउर रहमान, ताज हैदर, उबैदुल्ला अलीम। ये एक ग्रुप था जो सुबह से टीवी में बैठते थे ये लोग और शाम तक ये लोग बैठे रहते थे। और मुझे वो दिन भी याद है कि जब अतहर नफीस साहब का एक प्रोग्राम, यूसुफ कामरान साहब, किश्वर नाहिद साहिबा जो बहुत बड़ी बेबाक शायरा और नसरी नज़्म का बहुत बड़ा नाम, कॉलमिस्ट और बहुत बड़ी अदीबा हैं, उनके शौहर थे यूसुफ कामरान। तो उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया था सुखनवर लाहौर से, और उसमें ये था कि हर शायर का एक इंटरव्यू और उसकी 2 गज़लें कोई मशहूर गुलकार आखिर में गाएगा। लेकिन वो इंटरव्यू स्टूडियो में नहीं होगा, वो टहलते हुए होगा। अच्छा। यानी जिस तरह जो है वो जो अरस्तू पढ़ाता था ना अपने शागिर्दों को, तो वो बैठ के नहीं पढ़ाता था। अच्छा। वो इस तरह पढ़ाता था कि एक बाग में अपने शागिर्दों को ले जाता था, उनके हाथ में किताब होती थी और वो जो है टहलते हुए बाग के इस कोने से उस कोने तक जाता था और उस कोने टहल टहल के वो फ़िलासफ़ी पढ़ाता था अपने शागिर्दों को। नेचुरल होता था। तो अरबी में चलने को मिशी कहते हैं, कुरान में भी है ना कि वला तमशे फिल अर्ज़ मरहन, ज़मीन पर अकड़ कर मत चलो। तो और ये जो अभी अरबईन में जो पैदल चलते हैं नजफ़ से करबला, तो उसको भी मिशी कहते हैं। तो अरस्तू के फ़लसफ़े पर यकीन रखने वालों को और उससे ताल्लुक़ रखने वालों को मशाइन कहते हैं, अरस्तू के मानने वाले, क्योंकि वो टहल टहल के पढ़ते हैं। तो उस इंटरव्यू में ये था कि शायर का इंटरव्यू, कहीं बाग में टहल रहे हैं, कहीं सड़क पर टहल रहे हैं। और यूसुफ कामरान क्या ब्रिलियंट आदमी थे, मेरी उनसे मुलाकातें, यहाँ आते थे ज़रूर मिलते थे। तो उबैदुल्ला अलीम साहब के कमरे में ये तय हो रहा था, फरीदा खानम बैठी थी और लोग बैठे थे, असद भाई भी थे, और फिर अतहर भाई आ गए कि भाई इनकी कौन सी गज़ल गाने को दी जाए। तो उबैदुल्ला अलीम ने कहा वो इश्क जो हमसे रूठ गया अब उसका हाल सुनाए। तो अतहर भाई कहने भाई ये गज़ल तो मैं नहीं दूंगा। कहा क्यों? कहा ये तो गज़ल ही नहीं है, ये गज़ल थोड़ी है। कहा आप कैसी बातें कर रहे हैं, ये गज़ल नहीं है तो क्या है? कहने लगे एक बार मुझसे शेर नहीं हो रहे थे, मैं शेर नहीं लिख पा रहा था, कई महीने हो गए, मैं कोशिश करता था, लिख नहीं पाता था। तो मैंने कहा जब कोई तजुर्बा, कोई दुख, कोई खुशी कुछ लिखने के लिए है ही नहीं, तो कम से कम ये तजुर्बा तो है कि हम शेर नहीं लिख पा रहे हैं, तो चलो इसी बात को लिख दो गज़ल में। कोई मेहर नहीं, कोई कहर नहीं, फिर सच्चा शेर। तो उबैदुल्ला अलीम ने उनकी बात नहीं मानी, झगड़ा किया, और आप देखिए वो गज़ल उन्होंने मुंतखब की। आज वो अतहर भाई की जो है वो पहचान है। जब मैं वो गज़ल सुनता हूँ मुझे उस कमरे की वो सारी बातें जो तफसीली हैं वो सब मुझे याद आती हैं। तो असद भाई यहाँ बैठते थे, बहुत करीबी उनके दोस्त थे ज़काउर रहमान, बहुत करीबी दोस्त थे ताज हैदर, और बहुत एक बार ताज हैदर साहब की गाड़ी चोरी हो गई तो उबैदुल्ला अलीम ने उस पर कोई मिज़ाहिया शेर भी लिखे। तो इस तरह से यहाँ का एक इल्मी और एक अदबी बड़ा ज़बरदस्त माहौल था। और मुदब्बिर साहब के ज़माने में एक यहाँ अदब का प्रोग्राम होता था, अदब साल ब साल, बड़ा रिसर्च बेस्ड प्रोग्राम था। वो ज़की साहब कभी करते थे, अकील अब्बास जाफरी उसकी रिसर्च करते थे बहुत लोग, और ज़फ़र अकबर उसमें शामिल होते थे। और ये ज़फ़र अकबर ने यहाँ कराची टीवी में अदबी प्रोग्राम्स को एक नई जहत दी और एक नया उन्होंने विज़न दिया। वो थे ज़रा मतलब तुनक मिजाज आदमी, और हर आदमी से उनके मरासिम नहीं थे, हर चीज़ को वो एक्सेप्ट नहीं करते थे, बहुत चूज़ी अपनी ज़िंदगी में। और उन्होंने मुझसे एक प्रोग्राम करवाया था अदबी मंज़र, जो मेरा ख़्याल है मैंने कोई 40 के करीब प्रोग्राम किए,
وہ بہت اچھا پروگرام تھا، شخصیات پر ہوتا تھا وہ اتنا اچھا اور اتنا اکیڈمک پروگرام ہوتا تھا. اس میں ڈیوڈ میتھیوز آئے، اس میں انتظار حسین، جمیل جالبی، جمیل الدین عالی، ملتان سے ہم نے اسد اریب صاحب کو بلایا. آج جو اردو کے سب سے بڑے نقاد ہیں ناصر عباس نیّر، وہ بھی اس وقت بہت وہ جو ہے وہ نیا انہوں نے لکھنا شروع کیا تھا لیکن بڑے پرومسنگ تھے، وہ اس میں تشریف لائے. سارے اس زمانے کے بڑے نام اس میں آئے. ایسا پروگرام تھا کہ جو ہم نے انیس پہ پروگرام کیا، تو جو انیس نمبر رسائی ادب کا مرتب ہوا بہت ضخیم، اس میں وہ پروگرام انہوں نے پی ٹی وی سے لے کے اس کو ٹرانسکرائب کر کے چھاپا، جس میں افتخار عارف، اسلم فروخی، انتظار حسین اور مرثیے پر انیس پر دبیر پر جو پروگرام تھا وہ دبیر کے نمبر میں شائع ہوا. یعنی وہ ہر پروگرام ایسا ہے کہ آپ اس کو ٹرانسکرائب کر کے چھاپ سکتے ہیں. واہ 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 سر، قطع کلامی کی معافی. بریک کا ٹائم ہو گیا ہے، بریک لے لیتے ہیں ناظرین. چھوٹا سا بریک ہے، آج پروگرام میں بہت کچھ سیکھیں گے، تو بالکل چھوٹا سا وقفہ ہے، جائیے گا کہیں بھی نہیں اور دیکھتے رہے گا ہمارے اسپیشل ٹرانسمیشن سفر محبتوں کا. وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے. وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے. خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے، خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے وہ رویہ جو ہوا کا خسو خاشاک سے ہے. خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے وہ رویہ جو ہوا کا خسو خاشاک سے ہے. بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے، بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے، اور میری ساری فضیلت اسی پوشاک سے ہے. ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقشے کف پا چاہتا ہے. ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقشے کف پا چاہتا ہے. رات کو مان لیا دل نے مقدر لیکن، رات کو مان لیا دل نے مقدر لیکن، رات کے ہاتھ پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے. کسی بھی اس سطح کے لوگ ہوں، ہم نے دیکھا کہ آپ ہمیشہ ان کے ساتھ بھی گھلتے ملتے ہیں، چہکتے ہیں. یہ بچپن سے ہی تھا، لڑکپن سے تھا، مزاج کا حصہ تھا، یہ آپٹ کیا آپ نے اسے؟ دیکھو وسیع، میں سمجھتا ہوں پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک زندگی ہمیں ملتی ہے زندہ رہنے کے لیے، اور اس میں اگر ہم اپنے ارد گرد کا ماحول جو ہے اس کو خوشگوار بنا سکیں، لوگوں کی زندگی میں کوئی مسرت کا لمحہ دے سکیں، ان کو وہ اعتماد دے سکیں جس سے ان کی اپنی جو شخصیت کے اندر ایک ایلیویشن ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی انسانی خدمت ہے. جہاں تک میری اپنی ذات کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں چونکہ میرا ایز یو نو کہ میرا ابتدائی جو کیریئر ہے وہ نہ تو شاعر کا تھا نہ ادیب کا، میں ایک سپورٹس مین بننا چاہتا تھا، اور سپورٹ تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ جو بزلہ سنجی آپ کہہ لیجئے یا خوش گفتاری کہہ لیجئے، یا یہ شاید مجھے سپورٹس نے سکھایا ہے، اس سے مزاج جو ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے بچوں کے ساتھ ہم بہت بڑا ظلم کرتے ہیں کہ ہم نے ان کو بہت ساری گیجٹس تو لے دیے ہیں قیمتی، مگر جن سے وہ اپنے کمروں میں گھس کے بیٹھ گئے ہیں، باہر کھلی ہوا میں، پارکس میں وہ. اور پھر یہ ہے کہ چونکہ سپورٹس آپ کے اندر ایک عجیب و غریب
وصف پیدا کرتی ہے وہ ہے ہار کو برداشت فیس کرنے کا کرنے حوصلہ۔ کا اور برداشت۔ واہ کیا کمال کے لوگ اور اتنے با کمال شخصیات۔ پروین شاکر صاحبہ، کو بخو پھیل گئی بات شناسائی کی، کو بخو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی۔ کیا بات ہے امرین صاحبہ، پروین شاکر صاحبہ سے سبھی انسپائر ہوتے ہیں۔ دیکھیں ابھی جب ہم دیکھ رہے تھے پروین شاکر صاحبہ کو تو ہمیں خیال ہوا کہ ٹیلی ویژن کتنی بڑی نعمت بھی ہے، بالکل، کہ ہم حقیقی زندگی میں پروین شاکر سے کبھی نہیں مل سکے۔ یہ ٹیلی ویژن ہے جس نے ہمیں ان کو دکھایا، یعنی یہ سوشل میڈیا تو بہت بعد میں آیا ہے۔ ہم کب دیکھ سکتے تھے پروین شاکر کیسی لگتی ہیں، کیسے پڑھتی ہیں، کیسے بات کرتی ہیں؟ ٹیلی ویژن ہی تو وہ کھڑکی تھی جس میں سے ہم دیکھتے رہے پروین شاکر کو یا امجد اسلام امجد صاحب کو یا اور دوسرے ہمارے جو بڑے بڑے شاعر ادیب جو اب دنیا میں نہیں ہیں یا جو موجود ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے، ان سب کو ہم نے ٹیلی ویژن ایک ہم لوگوں کے لیے کھڑکی تھا جو کھلتا تھا اور اس میں پوری کائنات ہمیں نظر آتی تھی، اور ابھی بھی ظاہر ہے کہ پی ٹی وی کی اپنی ایک اہمیت ہے۔ اور پروین شاکر کوئی شک نہیں کہ ایک بہت مختلف اور منفرد شاعرہ تھیں اور یقیناً انہوں نے بہت سے لوگوں کو متاثر کیا ہے، لیکن ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ پروین شاکر دوسری کوئی نہیں ہو سکتی ہے، اس لیے کہ پروین شاکر کی اپنی ایک شخصیت تھی اور وہ شخصیت ان کی شاعری ہے، تو آپ وہ شخصیت بھی نہیں بن سکتے کیونکہ پروین شاکر نے پروین شاکر ہونے کی قیمت چکائی ہے اور وہ قیمت ہر کوئی نہیں چکا سکتا۔ تو یہ ایک بہت خوبصورت لمحے تھے جو آپ لوگوں نے دوبارہ تازہ کر دیے یادوں میں۔ امجد اسلام امجد صاحب، ان کے ساتھ ٹیلی ویژن کے کئی مشاعرے، ہمیں پی ٹی وی کے مشاعرے پڑھنے کا شرف حاصل ہوا۔ اسد محمد خان صاحب کا جو آپ نے دکھایا تھا تھوڑا سا پیکیج، اس میں ہم ہی میزبان تھے اور ہم انٹرویو کر رہے تھے، تو یہ ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ ایسی بڑی شخصیات سے انٹرویو کا موقع ملا ہمیں پی ٹی وی پر۔ مشتاق احمد یوسفی صاحب اور ڈاکٹر جمیل جالبی صاحب سے ہمارے ذاتی تعلقات رہے اور بہت دونوں شفیق شخصیات، بہت عمدہ۔ یوسفی صاحب زندگی میں بھی بے انتہا حصے مزاح رکھتے تھے اور اس قدر ہنساتے تھے آخری وقت تک۔ جب ہم آخری بار بھی ان سے ملنے گئے تو ہمیں یاد آتا ہے کہ گھر والوں نے کہا کہ وہ بہت کمزور ہو گئے، تو ہم لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ تھک جائیں گے، تو تھوڑی دیر بعد ہم نے ان سے کہا کہ یوسفی صاحب اب اجازت، آپ تھک گئے ہوں گے۔ کہنے لگے کہ میں تو نہیں تھکا، آپ کو جانا ہے تو کوئی اور بہانہ ڈھونڈنا پڑے گا۔ تو اس طرح کی وہ پرمزاح باتیں کیا کرتے تھے۔ ڈاکٹر جمیل جالبی بھی بہت خوش مزاج تھے۔ عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ تحقیق اور فلسفے کے لوگ بڑے خشک مزاج ہوتے ہیں، لیکن جالبی صاحب بے انتہا حصے مزاح رکھتے تھے اور بہت عمدہ گفتگو کرتے تھے، اور ان کو آخری وقت میں دیکھ کے ہم نے یہ سمجھا کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ علم کی دولت کوئی نہیں چرا سکتا، یادداشت چلی جائے تو وہ بھی چلی جاتی ہے۔ تو آخر میں جب ہم ان سے بات کرتے تھے تو وہ کہتے تھے اچھا میں لکھتا تھا، آپ مجھے کیسے جانتی ہیں؟ تو یہ جو یادیں ہیں نا یہ بڑی قیمتی ہیں، بہت کہ یہ لوگ جب ہمارے درمیان نہیں رہے ہیں تو بھی ہمارے درمیان ہیں، اور جب یہ ہمارے درمیان تھے اس وقت بھی ان شخصیات سے ملنے کا موقع تو ہر ایک کو نہیں ملتا ہے، لیکن ٹیلی ویژن ایک ایسی چیز ہے کہ آپ نے آن کیا اور آپ نے ان کو اپنے گھر بلا لیا۔ اچھا یادوں کی بات کر رہی ہیں امرین، تو کیا خیال ہے کچھ اور کلپس دیکھ لیں؟ ضرور، کیوں نہیں، بہت یادگار کلپس ہیں، آئیے ناظرین دیکھتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک مشاعرے کی نظامت شوکت تھانوی کے ذمے تھی۔ جگر مراد آبادی صدر مشاعرہ تھے، فرشی نشست تھی۔ ایک صاحب جو شاعر نہ تھے، جگر کے بالکل ہی نزدیک چہرہ بچہرہ بالمقابل اس طرح بیٹھ گئے کہ حاضرین محفل کو اور خود جگر صاحب کو ان کا اس طرح بیٹھنا ناگوار گزر رہا تھا۔ شوکت تھانوی نے ان صاحب سے گزارش کی کہ وہ سٹیج پر عین جگر صاحب کے بالمقابل چہرہ بچہرہ ہو کر نہ بیٹھیں۔ ان صاحب نے نہایت ترشرو ہو کر جواب دیا، نہیں میں تو یہیں بیٹھوں گا، مجھے کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ شوکت تھانوی نے کہا جی بسم اللہ، آپ یہیں تشریف رکھیے، میں نے تو صرف اس لیے منع کیا تھا کہ آپ کو دیکھ کر ہز ماسٹرز وائس کا ٹریڈ مارک یاد آتا ہے جس میں گراموفون کے بھونپو کے عین سامنے کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ بس یہ کہنا تھا کہ حاضرین کے قہقہوں سے پورا ہال گونجنے لگا اور وہ صاحب شرمندہ اور سراسیمہ ہو کر ہال سے باہر چلے گئے۔ پہلا زمانہ تھا جب ہماری رشتے وشتے ہو رہے تھے تو لوگ نجابت دیکھتے تھے، شرافت دیکھتے تھے خاندان کی۔ اب وہ دیکھتے ہیں گاڑی کتنی لمبی ہے اس کے پاس، اس کا مرتبہ کیا ہے، دولت کتنی ہے اس کے پاس،
ठीक, मैं समझता हूँ कि अपनी बच्ची को आप फकीर को ना दीजिए, सिक्योरिटी चाहिए, लेकिन वेल्थ इज नॉट, मनी इज नॉट एवरीथिंग फॉर गॉड से। ठीक है कि नहीं? हमारे इस दौर में पूजा हो रही है सोने के बछड़े की, लिहाजा आप वाली मोहब्बत जो है ना, जो आप इस वक्त तस्वर में देख रहे हैं, वो मेरे लिए फिर वही एक ऐसा खूबसूरत कॉन्क्रीट हकीकत है मोहब्बत करना, मोहब्बत वसूल करना, कि उसको भी अब मिथ बना दिया। सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। आज के ज़माने की बात नहीं है, आजकल तो बस कोशिश ये की गई कि हर एतबार से जो चीज़ पेश की जाए वो बेहतर हो, तो ज़बान भी बेहतर हो उसमें। अब वो लोगों ने उसे पसंद किया तो और तवज्जो हुई। वही मुतरजिम जो थे वही लोग तर्जुमा करते थे और मुख्तलिफ। अच्छा, सबरंग के निकलने के बाद उसकी कामयाबी से बहुत से डाइजेस्ट निकलने शुरू हुए। सबरंग में क्या फ़र्क था कि वही मुतरजिम जो दूसरे डाइजेस्टों में छप रहा है, वो सबरंग में उसकी कहानी बेहतर क्यों है? चूँकि उस पर काम बहुत किया जाता था। तो उसमें पहले तो तसी की जाती थी खूब गाढ़ी किस्म की, उसके बाद पे रीराइटिंग भी हो जाती थी कि बिल्कुल, तो वो कहानी कुछ और हो जाती थी। यानी ये कि ज़बान तो बड़ा काम करती ना, ज़बान किसी कमज़ोर कहानी को बेहतर कर सकती है। वाह वाह वाह, क्या हसीन यादें, क्या कितना कुछ सीख जाते हैं एक सेकंड में हम लोग। ये सब मेहरबानियाँ जो हैं, आपकी बात बिल्कुल ठीक है अंबर, कि ये सारी जो मेहरबानियाँ पाकिस्तान टेलीविज़न की हैं, ऐसा ही है। प्रोफेसर फरासत रिजवी साहब से भी सवाल करना चाहूँगी, प्रोड्यूसर्स का क्या रोल रहा? कौन से प्रोड्यूसर्स थे जो अदबी प्रोग्राम करते थे? कौन से प्रोड्यूसर्स हुआ करते थे? मैं प्रोफेसर नहीं हूँ, मैं तो एक मामूली टीचर हूँ। अब इज़्ज़त अफजाई है ये और दुरुस्त नहीं। बात यह है कि अभी परवीन शाकिर का जिक्र हुआ, जी जी, अंबरीन ने जो है उनका जिक्र किया, तो मुझे याद है खुशबू जब छपने वाली थी तो उस ज़माने में फ़ोटो कॉपी इतनी आम नहीं थी, तो उन्होंने साइक्लो स्टाइल करके उसका एक इंतखाब, पूरा मुसविदा तो नहीं, उसका एक इंतखाब उन्होंने सज्जाद मीर को उसकी कॉपी दी, कासमी साहब को एक भेजी, ज़िया जालंधरी साहब को एक दी, इफ्तिखार आरिफ साहब को एक उन्होंने दी, यावर मेहदी साहब को दी कि आप इसको पढ़ के जो है अपनी राय दें, और नाम उन्होंने बताया इसका खुशबू। तो एक दिन यहाँ जो स्क्रिप्ट का कमरा है जहाँ इफ्तिखार आरिफ साहब बैठते थे, स्क्रिप्ट एडिटर का कमरा, वहाँ उनसे ये बहस शुरू हो गई कि आप ये नाम नहीं रखें खुशबू। वह क्यों? क्या इस नाम की 2 किताबें मौजूद हैं। उनको बताया गया कि ये बहुत आम नाम है। आप उनका एतमाद देखिए, उन्होंने कहा नहीं, अगर 10 किताबें भी खुशबू नाम की होंगी, ये मेरी शायरी का थीम है, मैं नहीं बदलूँगी। क्या आरिफ साहब ने भी उनको कहा और लोगों ने भी कहा, मैं भी उसमें एक अदना सा शरीक था। तो बहुत इसरार किया, उन्होंने कहा नहीं, ये मैं नाम नहीं बदलूँगी। और आप देखिए उनका एतमाद कितना दुरुस्त था कि आज आप किसी खुशबू नाम की किताब को नहीं जानते। बिल्कुल बिल्कुल, और उन्हें ना नई खुशबू की नस्ल शायरा जानती है। कहते हैं। वो आप उसी किताब को जानते हैं जो परवीन शाकिर की किताब है। वाह वाह, आप देखिए कैसे कैसे लोग थे। मैं सबसे पहले जो टीवी पर आया तो 71 में आया, कसौटी प्रोग्राम में। अच्छा, एज अ मेज़बान ये पहला प्रोग्राम नहीं, था मैं ना? उसमें मेहमान के तौर पे अच्छा। आया। उसके मेज़बान थे कुरैशपुर, अच्छा, ओके। और कुरैशपुर को पूरा टीवी जो है वो मुर्शद कहता था, यानी उनका नाम कोई नहीं लेता था, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे उनके बराबर की उम्र का हो, वह मुर्शद कहाँ है, वह मुर्शद वहाँ बैठे। उनकी फ़ारसी इतनी अच्छी थी, और वो सबके तेहरानी, यानी जो तेहरानी लहजा है, सब लहजे को कहते हैं ना, तो सबके तेहरानी में वो अहले ज़बान की तरह फ़ारसी बोलते थे। जब 79 में जो है इनकलाब आया ईरान में, तो PTV ने उनको वहाँ भेजा लाइव कवरेज के लिए। तो वो सड़कों पे ईरानियों से जो फ़ारसी में बात करते थे, सवालात करते थे माइक लेके, तो अगर वो उसकी कोई रिकॉर्डिंग मौजूद हो तो आपको ये पहचानना मुश्किल हो जाएगा कि इन दोनों में कोई गैर ईरानी कौन है। ऐसी अच्छी उनकी फ़ारसी थी। लेकिन ये रंज होता है कि बड़े बड़े लोग फरामोश हो जाते हैं। फिर वो जब रिटायर हो गए, यहाँ से चले गए, तो बहुत उन्होंने गुमनाम आदमी की और एक तन्हाई की ज़िंदगी गुजारी, और फिर उनकी वफ़ात पर भी कम लोग उनके जनाजे में थे। कभी कभी बड़े लोगों के साथ जो है ज़िंदगी में ऐसा होता है। तो उसमें मैं आया था और मैंने उसमें जॉन एलिया की नज़्म पूछी थी। अच्छा। और इफ्तिखार आरिफ साहब ने और वदुल्ला बेग ने
शायद 4-5 सवालों में बूझ ली थी। जब 16 दिसंबर 1971 को सुकूत ढाका हुआ, इतना बड़ा सान्या हमारी तहजीब और हमारे मुल्क का, तो उसके नेक्स्ट डे PTV पर एक नज़्म पढ़ी जॉन एलिया ने, बहुत ज़बरदस्त नज़्म, और उसकी बड़ी शोहरत हुई कि क्या इस कदर हकीर था इस कौम का विकार, हर शख्स तुमसे पूछ रहा है जवाब दो, ऐ गाजियो जिहाद को रुसवा किया गया, ऐ शायरो कलाम की तौहीन की गई, सब नामियों के नाम की तौहीन की। बड़ी ज़बरदस्त जज्बाती नज़्म थी, तो वो बड़ी मकबूल हुई क्योंकि हंगामी मौजू पे थी और इतना करंट, वो एक बर्निंग एक फ्लेम था, वो क्या था, और एक दुख बिल्कुल ताज़ा था, वो ज़ख्म ताज़ा था। सिर्फ बतौर मेज़बान आपने कौन सा पहला प्रोग्राम किया था पाकिस्तान टेलीविज़न पे? मैंने इब्न सफ़ी पे एक प्रोग्राम था, इब्न सफ़ी पर मेरा ख्याल है दुनिया में वो पहला प्रोग्राम PTV ने किया था, उसमें मैंने मेज़बानी की थी। फिर उसके बाद और मैंने बहुत से प्रोग्राम किए। आसिफ अंसारी जो है वो TV इंसाइक्लोपीडिया करते थे, फिर उन्होंने बहुत पॉलिटिकल लोगों पे, तहरीक पाकिस्तान के जो बड़े लोग जैसे अब्दुल्ला हारून थे, सरदार अब्दुल्ला निश्तर थे, चौधरी खलीफुज़्ज़मा थे, इन पर उन्होंने डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाई। तो उसमें उन्होंने एक जो उसके तसलसल को बरकरार रखने के लिए कंपेयर होता है, तो उसमें भी मैंने, लेकिन एक ज़फ़र अकबर साहब ने एक प्रोग्राम शुरू किया था, इस्लाम और आज की दुनिया, वो बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम था, यानी मॉडर्न इस्लाम की वो फॉर्म जो साइंस और फ़िलासफ़ी से हम-आहंग हो और जदीद ग्लोबल माशरे के लिए काबिल कबूल हो। ये तो आपको पता है, ये तो इब्न रुश्द के ज़माने से हो रहा है। इक़बाल ने खुतबात में यही कोशिश की, सर सैयद हमारे यहाँ पहले आदमी हैं जिन्होंने ये काम किया। तो वो मॉडर्न इस्लाम पे वो प्रोग्राम किया, इस्लाम और आज की दुनिया। फिर ये तो बहुत अच्छे प्रोग्राम थे। सर, इतने अच्छे प्रोग्राम्स की आप बात कर रहे हैं, अमरीन साहिबा से भी मैं पूछना चाहूँगी, आपने भी कंपेयरिंग की है, इतने प्रोग्राम्स की मेज़बानी की है, कैसा तजर्बा रहा आपका? मुशायरों का तजर्बा, मेज़बानी का तजर्बा मुश्किल नहीं लगता था? दोनों टोटली डिफरेंट चीज़ें हैं। जब तक हम पाकिस्तान टेलीविज़न सेंटर नहीं आए थे, इसके बारे में हमने बड़ी कहानियाँ सुनी हुई थी, बड़ी सोर्स चलती है उसमें, तो दरवाजे से अंदर कोई जाने नहीं देता, बाहर रोड पे लोग बैठे रहते हैं, तो हमने कभी देखा ही नहीं था PTV की तरफ कि भाई ऐसी जगह कौन जाए जहाँ इतने मसाइल हैं। लेकिन हमारा तजर्बा बिल्कुल मुख्तलिफ रहा। हम एक मुशायरा पढ़ रहे थे कहीं, और मुशायरा ख़त्म हुआ तो एक साहब आए और उन्होंने कहा कि आपने ये ख़ुद लिखा है? तो हमने कहा कि जी। कहने लगे कि ये मेरा कार्ड है और आप अपना फ़ोन नंबर अगर मुझे दे दें तो मैं आपसे रब्ता करूँगा, मुझे आपको PTV बुलाना है। तो हम ज़रा हैरान हुए, हमने कहा कि किस सिलसिले में? उन्होंने कहा मैं एक प्रोग्राम करने वाला हूँ, तो उसमें मैं आपको बतौर शायर बुलाऊँगा। उसी वक्त हमारे वालिद साहब आ गए और मालूम हुआ कि वो इकबाल हैदर मरहूम साहब थे, और उन्होंने कहा कि मैं कर रहा हूँ कायदे आज़म और हम, और उसमें इत्तेहाद, तंजीम और यकीन महकम में मुझे 3 बिल्कुल यंग शायर चाहिए, तो उसमें इत्तेहाद आप होंगी। तो हमने उनसे कहा अच्छा। फिर हमने वो इत्तेहाद पे एक नज़म कही और फिर हम उस प्रोग्राम में शरीक होने आए। तो वो पहली बार हम टेलीविज़न सेंटर आए, ना किसी ने रोका, बस वो एक रिसेप्शन था, उस पर आपको बताना होता था कि जी मेरा नाम ये है, मैं फ़लाँ प्रोग्राम में आया हूँ। वो अंदर पूछते थे, कंफर्म होते ही भेज देते थे। तो ये एक अच्छा, आपने शायरी की बात की तो आपकी गज़ल है तुम बिना, उसके कुछ अशार अगर आप सुना दें हमारे नाजरीन क्या को। मशहूर गज़ल है आपकी? अच्छा, उसकी यहाँ सुनाना इसलिए बनता है कि वो सबसे पहले हमने PTV इस्लामाबाद में पढ़ी थी। अच्छा। वो कुल पाकिस्तान मुशायरा था, तारुफ मोहब्बत बन का गई। मुशायरा, हाँ। और वो फिर पूरी दुनिया में फैल गई, और हम कहते हैं कि उसका क्रेडिट PTV को जाता है। हो जाए जी, हम चंद अशार पेश कर देते हैं कि ध्यान में आकर बैठ गए हो तुम भी ना, ध्यान में आकर बैठ गए हो तुम भी ना, मुझे मुसलसल देख रहे हो तुम भी ना। वाह वाह वाह। अच्छे हैं ये चांद सितारे फूल धनक, अच्छे हैं ये चांद सितारे फूल धनक, लेकिन तुम सबसे अच्छे हो तुम भी ना। हर मंज़र में अब हम दोनों होते हैं, हर मंज़र में अब हम दोनों होते हैं, मुझ में ऐसे आन बसे हो तुम भी ना। वाह वाह। दे जाते हो मुझको कितने रंग नए, दे जाते हो मुझको कितने रंग नए, जैसे पहली बार मिले हो तुम भी ना। और शेर समात की जगह के इश्क ने यूं दोनों को हम आमेज़ किया। क्या कहना।
इश्क ने यूं दोनों को हम आमेज किया, अब तो तुम भी कह देते हो तुम भी ना। वाह वाह खुद ही क्या कहो बात है सहर। अब कैसे समझ सकती हूँ मैं, खुद ही कहो अब कैसे समझ सकती हूँ मैं, आईने में तुम होते हो तुम भी ना, मेरी बंद आंखें भी तुम पढ़ लेते हो, मेरी बंद आंखें भी तुम पढ़ लेते हो, मुझको इतना जान चुके हो तुम भी ना, कर जाते हो कोई शरारत चुपके से, कर जाते हो कोई शरारत चुपके से, चलो हटो तुम बहुत बुरे हो तुम भी ना। और आखिरी शेर है कि मांग रहे हो रुखसत मुझसे और ख़ुद ही, मांग रहे हो रुखसत मुझसे और ख़ुद ही, हाथ में हाथ लिए बैठे हो तुम भी ना। वाह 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 वाह, बहुत क्या कमाल। और अमरीन, आपको सामने सुनना और ज़्यादा खूबसूरत लगता है। बहुत शुक्रिया। क्योंकि एक तो अल्फाज की खूबसूरती है, दूसरा आपकी खूबसूरती का सहर है। बहुत है ना। ये तो इनका ट्रेडमार्क है ये गज़ल। आपको पता है हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान में इनसे जब ये जाती हैं तो इसी गज़ल की फरमाइश होती है। मैं भी जब भी मिलती हूँ इसी गज़ल की फरमाइश करती हूँ। हिंदुस्तान में तो बहुत ज़्यादा। हाँ हाँ हाँ, बहुत शुक्रिया। कितना अच्छा लगता है शायरी जो है, एक लफ्ज़ों का बुनाव उनको हम बोल सकते हैं। कौन सा शायर है जो जिसको बहुत ज़्यादा दिल से पढ़ती हैं? देखें, हमें जो दिल के करीब सबसे ज़्यादा महसूस होता है वो तो मीर तकी मीर में जो अपनाइयत है वो हमें किसी और शायर में महसूस नहीं होती है। लेकिन हमने गालिब को पढ़ा, एक उम्र में हमें इकबाल बिल्कुल पसंद नहीं थे और इस उम्र में हमें इकबाल इतने पसंद हैं कि हम कहते हैं कि अगर कोई हमसे कहे कि घंटों इकबाल पे बात करनी है तो हम घंटों बात कर सकते हैं। तो हमारा ख्याल है कि उम्र के साथ साथ आपकी पसंद भी तब्दील होती है और शायद कैफियत के लिहाज से भी शायर पसंद आते हैं, कभी कोई आपके करीब महसूस होता है कभी नहीं। लेकिन हमारा ख्याल है कि मीर तकी मीर हमारे सबसे ज़्यादा करीब हमें महसूस होते हैं, क्योंकि उनमें जो एक अपनाइयत की एक खुशबू है ना वो दीगर शोरा में ज़रा कम है। फरासत साहब से भी मैं पूछना चाहूँगी, सर इतनी असनाफ़ हैं जिनमें आपने लिखा है, ख़ुद आप जब पढ़ते हैं आपको कौन सी असनाफ़ हैं जो ज़्यादा पसंद है, नसर की और शायरी की भी? अपने बारे में सिर्फ कौन सी ज़्यादा? अपने बारे में बात करते हुए हिजाब आता है। आज तो टीवी की सालगिरह के हवाले से आपसे बात करते हैं। देखिए, मुझे एक बात याद आ रही है, इकबाल अंसारी साहब ने एक सीरियल किया, उसका नाम था कारवान। तो पहले यहाँ ये होता था कि जब सीरियल शुरू होने वाली होती थी तो उसका एक प्रेस शो होता था पहला, उसमें सहाफ़ियों को बुलाते थे, उनको पहले किस्त दिखाते थे, वो सवालात करते थे गुफ्तगू। तो वो प्रेस शो उसका होने वाला था, तो इकबाल अंसारी साहब जा रहे थे तो मुदब्बिर साहब से उनकी बात हुई, वो मैंने सुनी। मुदब्बिर साहब कहने लगे, भाई ये इकबाल साहब, ये आपने कारवान जो ये सीरियल है बहुत अच्छा, आपने मैं इसकी सारी रिव्यू की, मैंने किस्तें जो भी हैं। बात यह है कि कारवान के साथ तारीख़ में ये ज़रूरी है कि एक कुत्ता हो, कुत्ते के बग़ैर कोई कारवान, कोई काफ़िला कभी नहीं हुआ तारीख़ में। तो इसमें ये कारवान तो आपने दिखाया, लेकिन कुत्ता कहाँ है? देखिए, आप उनकी निगाह देखिए, उनका विज़न देखिए, बारीकी, और कहाँ, और कितनी मतलब जुज़ियात की एक चीज़ है उसको उन्होंने। तो वो भी बड़े ज़बरदस्त विज़न के आदमी थे ड्रामे के, और हैं माशाल्लाह। तो उन्होंने कहा कि मुदव्विर साहब, मैंने बहुत कोशिश की कि ऐसा कोई ट्रेंड कुत्ता तलाश करने की, और मेरे जहन में ये बात थी, लेकिन हमें कोई ऐसा कुत्ता मिला नहीं। तो ये अब इसको इसी तरह अगर कबूल कर लें तो बहुत अच्छी बात। तो ये उस ज़माने में लोगों का जो है विज़न था। और मैं आपको बताऊं कि टेलीविज़न में जो कराची टेलीविज़न है, वैसे तो पाकिस्तान टेलीविज़न कहना चाहिए, लेकिन जो कराची टीवी स्टेशन है, इसमें जो पॉपुलर ह्यूमर है वो अगर अनवर मकसूद ना होते तो वो खला रह जाता। बहुत बड़ा देखिए, पॉपुलर मिज़ाह लिखना बहुत मुश्किल है। यूसुफी साहब वाला या इब्ने इंशा वाला मिज़ाह तो एक एकेडमिक मिज़ाह है, उसके लिए आपको एक लिटरेचर और आर्ट की तरबियत और एक बड़ा मुताला और एक गहरी नज़र चाहिए। लेकिन जो पॉपुलर मिज़ाह है, जो अवामी मिज़ाह है, वो हर आदमी नहीं लिख सकता, और वो फक्कड़पन के करीब भी ना हो, उसमें कोई लचर बात ना हो, गैर मेयारी बात ना हो, और वो पॉपुलर ह्यूमर हो। तो उसकी लाज यहाँ 3 आदमियों ने रखी, बुशरा अंसारी ने, मोइन अख्तर ने, और इन सबके जो आयतुल्लाह खुमैनी थे। यानी आयतुल्लाह खुमैनी अच्छे मानों में, एक पॉजिटिव है, ये अच्छे मानों में ये लफ्ज़ बड़ा लफ्ज़ है कि वो उनके सरखैल वो थे। यानी अनवर मकसूद जो हैं
یہ ان کا ویژن اور ان کی تحریر، کتنا بڑا نام ہے سر اس ان نے کا۔ کراچی ٹیلی ویژن کو پاپولر مزاح کی جو کمی تھی اس کا شکار نہیں ہونے دیا۔ سر اتنی اچھا، باتیں ہیں، سلیم کوثر ہمارے جو شاعر تھے، ٹی وی میں یہ پابندی تھی کہ جو ملازم شاعر ہے وہ اسکرین پہ نہیں آئے گا، تو بڑے مسائل تھے، لیکن اس کے باوجود ان کی شہرت، ان کا نام سر باتیں تو پوری ہوتی دنیا میں رہے گی، پہنچا۔ لیکن سر، ہمارے وقت جو ہے پروگرام ہمارے کا پاس جو بالکل ہے وقت ابھی ختم ہوتا ہے۔ بہت مزہ آیا، ہمارے ناظرین کو بھی بہت مزہ آیا اور ہوگا، بہت شکر گزار ہیں سر کتنے آپ قصے کے۔ رہ گئے، یہ تو ایسی داستان ہے اور کہ کئی آگے دن تک اور سنائی جا سکتی ہے۔ ادبی پروگرام ہم لوگ لیکن دکھ یہ کریں گے ہے انشاءاللہ۔ کہ اب اس کا وہ معیار پہلے جیسا نہیں رہا، لیکن کچھ لوگ ہیں جیسے اس پروگرام کے جو پروڈیوسر ہیں غلام مصطفیٰ سولنگی، میں ان سے سندھی ادب پہ کبھی بات کرتا ہوں، کبھی فلسفے پہ بات کرتا ہوں، اردو افسانے اور شاعری پہ بات کرتا ہوں، تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ شاید کراچی ٹیلی ویژن جو ہے، پاکستان ٹیلی ویژن کا جو یہ ایک بہت ہی اہم حصہ ہے، یہ دوبارہ زندہ ہو رہا ہے۔ سر یہ ساری باتیں ہم پھر سے آپ کو زحمت دیں گے، شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں آج ٹائم دیا، اور ہماری یہ اینیورسری ہے جو ہم پاکستان ٹیلی ویژن کی سیلیبریٹ کر رہے ہیں، ان کی خوشیوں کو ہمارے ساتھ آپ نے آ کر خوشیوں میں اضافہ کیا، تو بہت شکر گزار ہیں۔ بہت مبارکباد دیتے ہیں کہ سالگرہ کا موقع ہے، اور دعا ہے کہ اسی طرح یہ رونقیں بکھیرتے رہیں، اور آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے بہت شکر گزار ہیں امبرین۔ چلیں جی ناظرین، اب ہمارے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے، کل بھی آپ سے اسی وقت ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔